पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का आगाज़ पीटीवी के साथ हुआ। पीटीवी का बनाने का सबसे बड़ा मकसद लोगों की इस्लाह था। कुछ लोग जैसे ही टेलीविज़न पॉपुलर हुआ तो कुछ लोगों ने एंटीना लगा के इंडिया के कुछ चैनल्स देखना शुरू कर दिए। इवन के एक दौर ऐसा था कि जब वीसीआर के देखने पर पाबंदी थी और जो कोई वीसीआर देखता था उस पर पुलिस का छापा पड़ता था और उन लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता। इवन पीटीवी के ऊपर जो न्यूज़ कास्टर थी उसको भी बगैर दुपट्टे के खबरें पढ़ने की इजाज़त नहीं थी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों को जैसे कि आपको पता है कि हम यूटीवी के प्लेटफॉर्म से डिफरेंट मौज़ूआत पर वीडियोज़ रिकॉर्ड करा रहे हैं जिनमें कोशिश करते हैं कि माशी और माशरती पहलुओं को उजागर किया जाए और उनके नुकसानात और उनके फ़वाइद से आगाह किया जाए। तो उन वीडियोज़ को देखने के बाद कुछ दोस्तों का ये इसरार आया कि जनाब पाकिस्तान में जो मीडिया है इस पर भी थोड़ी बात की जाए। तो वो क्वेश्चन जो हमें मीडिया की निस्बत से दोस्तों की तरफ से आया उस पर आज हम बात करेंगे। जी फरमाएं, वो क्या क्वेश्चन? सर ये बताइएगा, हमारा मीडिया मुस्बत किरदार अदा कर रहा है या मनफी? अच्छा जी, पहली तो बात है कि मीडिया की इकसाम पहले हम ज़हन नशीन कर लें। कौन कौन सी इकसाम है मीडिया की? एक है प्रिंट मीडिया जिसमें अखबारात, रसायल, जरीदे वगैरह आते हैं, उसको हम कहते हैं जी प्रिंट मीडिया। दूसरा मीडिया है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और तीसरा मीडिया है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। पाकिस्तान में सबसे पहले जब पाकिस्तान बना तो पीटीवी के आने तक प्रिंट मीडिया के ज़रिए ही लोगों तक ज़राए इबलाग का ज़रिया था और लोगों तक ख़बरें उसके ज़रिए पहुंचाई जाती थी। पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का आगाज़ पीटीवी के साथ हुआ। पीटीवी का बनाने का सबसे बड़ा मकसद लोगों की इस्लाह था और अपने मुल्क के बारे में ख़बरें पहुंचाना, और उसका ड्यूरेशन भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं होता था। दोपहर 4 बजे शुरू होता था और शाम को रात को 12 बजे वो बंद हो जाता था। कुछ लोग जैसे ही टेलीविज़न पॉपुलर हुआ तो कुछ लोगों ने एंटीना लगा के इंडिया के कुछ चैनल्स देखना शुरू कर दिए जिनको बहुत हमारे माशरे में बहुत बुरी निगाह से देखा जाता था। इवन के एक दौर ऐसा था कि जब वीसीआर के देखने पर पाबंदी थी और जो कोई वीसीआर देखता था उस पर पुलिस का छापा पड़ता था और उन लोगों को गिरफ़्तार कर लिया जाता था। यानी दूसरे अल्फाज में हमारा जो मीडिया है उसको सिर्फ पीटीवी तक महदूद करने की कोशिश की जा रही थी ताकि लोगों को वो मटेरियल मिले जो उनकी इस्लाह का बायस बने। तो हमारे पास पाकिस्तानियों के पास एक ही था, और अगर किसी ने कोई बहुत ज़्यादा जिसको कहते हैं अय्याशी करनी होती थी तो वो एंटीना लगा लेता था और दूरदर्शन आता था इंडिया का, और जो बंदा उस पर फ़िल्म देखता था या जो उस पर कोई गाने वगैरह देखता था तो उसको अखलाक बाख्ता समझा जाता था। इवन पीटीवी के ऊपर जो न्यूज़ कास्टर थी उसको भी बगैर दुपट्टे के ख़बरें पढ़ने की इजाज़त नहीं थी। ये बातें हैं जनरल ज़ियाउल हक साहब के दौर की। उसके बाद एक नया चैनल शुरू हुआ जिसका नाम एसटीएन था, शालीमार टेलीविज़न नेटवर्क। उसमें हफ्ते में ना एक दिन छोड़ के एक दिन फ़िल्म लगा करती थी पाकिस्तानी, और वो अक्सर रात 9 बजे लगती थी और 12 बजे ख़त्म हो जाती थी, और लोग उस फिल्म को देखने के लिए जागते थे और वो बहुत ही पाकिस्तान की पुरानी फिल्में उसमें दिखाई जाती थी। और जब एसटीएन आया तो बहुत सारे उलमा ने इस पर एतराज़ किया कि ये तो आपने एक फहाशी का चैनल खोल दिया है, इसमें तो रेसलिंग्स दिखाई जाती हैं इंटरनेशनल कंट्रीज़ की, और जिसमें रेसलर्स हैं उन्होंने पूरे कपड़े नहीं पहने होते, और उसमें कोई अगर सीन आ जाता था तो उसके ऊपर बाकायदा डब्बे आने शुरू हो जाते थे ताकि वो सीन लोग ना देख सकें। और उसमें कुछ CNN वगैरह और BBC वगैरह के कुछ क्लिप्स भी दिखाए जाते थे, और जो कि सिर्फ ख़बरों तक महदूद थे। लेकिन ये था कि उसमें गाने ज़रा फ्रीक्वेंट हो गए और उसमें जो फ़िल्में थी वो भी
زیادہ چلنی شروع ہو گئی، اور لیکن علماء نے اس بات کا بہت برا منایا۔ بہرحال وہ چینل چلتا رہا، لیکن اس کے بعد جب کمپیوٹر میدان عمل میں آیا، اور یہ 95 کے بعد کی بات ہے، اور یہ 2000 کا سلسلہ، جب کمپیوٹر سسٹم کو ایک بہت ہی پیچیدہ مشین سمجھا جاتا تھا، اور اس میں بہت ہی زیادہ اس کے لیے کہتے ہیں جو کمپیوٹر لگاتا اس کو نخرے اٹھانے پڑتے تھے، اور بہرحال کمپیوٹر تو 80s میں آ چکا ہوا تھا، لیکن زیادہ جو یوزر فرینڈلی وہ 95 کے بعد سے 2000 تک ہوا۔ تو کچھ لوگ کہتے تھے کہ جو بندہ کمپیوٹر رکھتا ہے اس کو اے سی لگانا پڑتا ہے، اس کے بغیر کمپیوٹر جو ہے وہ بند ہو جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے، ہیٹ ہو جاتا ہے۔ بہرحال اس میں بھی کچھ لوگوں نے پھر کوئی چیزیں کاپی کرنی، اس وقت انٹرنیٹ اتنا پاپولر نہیں تھا، بہت ہی لمیٹڈ تھا، اور لوگ جو ہے نا اکثر نیٹ کیفیز میں جا کے انٹرنیٹ وغیرہ دیکھا کرتے تھے۔ تو پھر جی 2000 کے بعد جو ہے نا جی وہ ایک الیکٹرانک میڈیا پر ایک نیوز چینل کا افتتاح ہوا، اور جس میں زیادہ فوکس نیوز پر تھا، اور کچھ اس میں اسلامی چینل پروگرام پیش کیے جاتے تھے، اور لوگوں کے لیے ایک نئی چیز تھی، انہوں نے اس کو ویلکم کیا، لیکن اس میں کچھ مٹیریل ایسا بھی دکھایا جاتا تھا کہ جو کہ ہمارے معاشرے سے مطابقت نہیں کرتا۔ اینی ہو وہ چلتا رہا کچھ عرصہ، تو وہ نیوز چینل اکیلا ہی میدان میں رہا، اور اس کے بعد کیا ہوا کہ ایک دو نیوز چینل اور کھل گئے، اور ان کا آپس میں کمپٹیشن شروع ہو گیا۔ پھر ہر گھنٹے کے بعد خبریں آنی شروع ہو گئی، پہلے 2 گھنٹے کے بعد آتی تھی، پھر ہر گھنٹے کے بعد آنی شروع ہو گئی، پھر آدھے گھنٹے کے بعد آنی شروع ہو گئی۔ تو یہ سلسلہ چل نکلا۔ پاکستانی قوم کا، ہمارا سب کا ایک ہی وتیرہ ہے کہ جس ڈائریکشن میں کوئی ایک آدمی چل پڑے تو سارے اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ اس کو بھیڑ چال کہا جاتا ہے، چاہے وہ کسی سلسلے میں ہو، چاہے وہ کسی کام کے سلسلے میں ہو، چاہے کسی کاروبار کے سلسلے میں ہو۔ تو جب الیکٹرانک میڈیا میں نیوز آنی شروع ہو گئی اور اشتہارات اچھے ملنے شروع ہو گئے، نیوز میڈیا خوشحال ہو گیا، تو پھر باقی چینل بھی اس دوڑ میں شامل ہو گئے، اور انہوں نے اشتہارات کو حاصل کرنے کے لیے نت نئے چیزیں دکھانی، نت نئے پروگرام دکھانے شروع کر دیے۔ اس میں انہوں نے کسی چیز کا یہ لحاظ نہیں رکھا کہ ہم کیا دکھا رہے ہیں اور کیا نہیں دکھا رہے۔ ان کو صرف اپنے چینل چلانے کی یا ریٹنگ کی پڑی ہوتی تھی۔ اس میں انہوں نے انڈیا کا اور انٹرنیشنل جو مواد ہے اس کو بھی دکھانا شروع کر دیا۔ پھر ایک ٹائم آیا کہ یہ سارے چینل کیبل پر منتقل ہو گئے۔ جب سارے چینل کیبل پر منتقل ہو گئے تو پھر دیکھا دیکھی اور بھی چینل کیبل پہ آنا شروع ہو گئے۔ اس وقت پاکستان میں میرے اندازے کے مطابق 25 سے 30 نیوز چینل ہیں جو کام کر رہے ہیں، اور میں یہ نہیں سمجھ، اب 9 بجے کی خبریں ہر نیوز چینل پر آتی ہیں، تو اتنے نیوز چینل کی پہلی بات تو ضرورت نہیں محسوس ہوتی۔ پھر نیوز چینل پہ کوئی ڈرامے چلنے شروع ہو گئے، تو انہوں نے کہا نہیں جی نیوز چینل کا کام تو صرف نیوز دینا ہے، تو اب اس کے ساتھ کچھ اور بھی چینل انہی سے ایسوسیٹڈ کھول لیے جائیں۔ تو انہوں نے انٹرٹینمنٹ کے چینل کھولنے شروع کر دی۔ تو سب سے زیادہ نقصان ہماری نوجوان نسل کو ہو رہا ہے۔ میں سچ چاہتا ہوں کہ وہ جو نقصان ہو رہا ہے اس کا، وہ ہم اس کے اثرات کم کریں اور اس کو مائنس کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، ہم بھی اسی میں شامل ہیں۔ اللہ ہمیں بھی بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری قوم کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری ساری قوم کی پریشانیاں دور فرمائے، اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ لیکن خالی دعائیں کرنے سے، شیطان کو گالیاں دینے سے کچھ نہیں ہوتا۔ اپنے اندر سے پہلے تبدیل ہونا پڑتا ہے، اپنے من کو درست کرنا پڑتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔